बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। ये दर्द भरा वाकया सुनकर आपके आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक बार का वाकया है कि बीबी फातिमा घर के तमाम काम करके घर के चक्की पीस रही थी और रो रही थी। हजरत अली घर में तशरीफ लाए और देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फातिमा चक्की पीस रही है और साथ में रो रही है। हजरत अली बीबी फातिमा से पूछने लगी, ए फातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरी अब्बू जान किसी चीज को तलाश कर रहे हैं। मैंने इससे पूछा, ए अब्बा हुजूर, आप किसको तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे अब्बा जान सरकारे दो आलम ने फरमाया, ए फातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीवी फातिमा रोकर फरमाने लगी कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है, आज मेरे अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हजरत अली ये बात सुनकर बहुत ही ज्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फातिमा, अभी तो प्यारे नबी सरकारे दो आलम के बिछड़ने का गम हमारे तो सीने में ही है और तू अपनी बिछड़ने की बात कर रही है। मैं इस तेरी जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूंगा? तो बीवी फातिमा फरमाने लगी कि जिस तरह आप मेरी अब्बा जान की का जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह से मेरी भी जुदाई का गम बर्दाश्त कर लीजिएगा। हजरत अली पूछने लगे कि ये पानी क्यों गर्म कर रही हो और ये इतना आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन भी तुम ये काम कर रही हो? तुमने बहुत काम कर लिए हैं। तो बीवी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शोहर, आपके तो भी हक अदा करने हैं, अपने बच्चे को भी तो हक अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने बच्चे को अपने हाथों से नहला सकूं, और मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटियां बनाकर खा सके। मैं कपड़े धो चुकी हूँ आप लोगों के, ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सकें। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा गूंद कर और पीस कर खिलाएगा? ये कहकर बीवी फातिमा बहुत ही ज्यादा रोने लगी और साथ में हजरत अली भी रोने लगे। हजरत अली बीवी फातिमा को समझा कर वहाँ से उठा लेते हैं और कहते हैं कि ये काम मत करो। तभी बीवी फातिमा की तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब होने लगती है, इन्हें तेज बुखार शुरू हो जाता है। हजरत अली रो रहे हैं, बीवी फातिमा रो रही है और इतने में घर में ही इमाम हसन और इमाम हुसैन घर में तशरीफ ले आते हैं। वो दोनों अपने माँ और बाप को रोते हुए देखते हैं तो वो दोनों अपने माँ के गले में लग जाते हैं। जरा सोचिए वो कैसा मंजर होगा, वो कैसा आलम होगा जिस माँ को पता चल जाए कि आज इस दुनिया से रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों को क्या बनेगा, मेरे बच्चे को कौन खाना खिलाएगा, मेरे बच्चे को रोज कौन सुलाएगा। इस माँ के दिल में क्या गुजरती होगी। हजरत अली बहुत ही ज्यादा रोने लगे और बीवी फातिमा भी बहुत रोने लगी और अपने बाप और माँ को देखकर इमाम हसन और इमाम हुसैन भी रोने लगे और पूछने लगे, ए बाबा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हजरत अली खामोश रहे। फिर बीबी फातिमा से पूछने लगे, ए अम्मी हुजूर, आप क्यों रो रही है? तो बीबी फातिमा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना की कब्र में चले जाओ। हदीस में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन प्यारे नबी सरकारे दो आलम की कब्र में चले जाते हैं, वहाँ पर जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज आती है, ए मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापस अपने माँ के पास चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग आते ही रहोगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर के देख लो। आज के बाद तुम्हें तुम्हारी माँ कहीं भी नजर नहीं आएगी। जब ये बात हसन और हुसैन की कानों में पड़ती है तो वो दौड़ते हुए घर चले जाते हैं और अपने माँ के सीने के साथ लग जाते हैं और खूब रोते हैं। हजरत अली भी रो रहे हैं और बीवी फातिमा भी रो रही है, इमाम हसन भी रो रहे हैं और इमाम हुसैन भी रो रहे हैं। इतने में ही बीवी फातिमा की तबीयत और भी ज्यादा खराब होने लगती है और हजरत अली को अपने पास बिठाकर इसे 3 बातें कहती है। पहली बात तो ये कहती है कि मैंने आपके साथ जो भी कोताही की हो, आपकी खिदमत में कोई भी कोताही की हो, आपकी नाफरमानी की हो, आपका कोई हुक्म ना माना हो, तो मुझे माफ कर दीजिएगा। हजरत अली रोकर कहते हैं, ए फातिमा, तू नबी की बेटी है, तूने अपना हक पूरी तरह किया है, मैं तुझ पर हमेशा खुश हूँ, मुझे तुझसे कोई भी गिला नहीं है। बीवी फातिमा दूसरी बात कहती है, ए मेरे प्यारे शौहर, जब मैं इस दुनिया से वफात पा जाऊं, आपको दूसरी शादी करनी हो तो कर लीजिएगा,
میرے بعد میرے بچوں کو جتنا پیار دیجیے گا انہیں ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ اور بیوی فاطمہ کی تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ بیوی فاطمہ کہتی ہے کہ میں جب اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں اے فاطمہ تم نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو بیوی فاطمہ فرماتی ہے کہ میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑی، اور میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی کسی غیر مرد کی نظر میری پر نہ پڑے۔ جب شام ہو جائے، جب اندھیرا ہو جائے، آپ مجھے تب دفن کر دیجیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی بہت رو رہے ہیں، بیوی فاطمہ بہت ہی رو رہی ہے، امام حسن اور امام حسین بہت ہی رو رہے ہیں۔ سوچئے ذرا وہ کیسا منظر ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے، اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ یہ الفاظ کہہ کر بیوی فاطمہ ایک بات اور کہتی ہے کہ میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر مجھے یہ کہا ہے اے فاطمہ تو شہری علی کے دسترخوان پہ کر اور افطاری کرنا میرے ساتھ، اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ۔ یہ بات کہہ کر بیوی فاطمہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے۔ بیوی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب بیوی فاطمہ کی جنازہ کو اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی کندھا دیتے ہیں، دوسری طرف سے امام حسن کندھا دیتے ہیں، اور تبھی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ تبھی حضرت علی ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کندھا دے دو۔ اس طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ ان دونوں بچے امام حسن اور امام حسین رو رہے ہیں، حضرت علی رو رہے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رو رہے ہیں، اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے، قبر کھود دی جاتی ہے۔ حضرت علی اس قبر کو دیکھتے ہیں جس قبر میں بیوی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی بہت ہی زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی اپنے بیوی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں اے قبر کیا تجھے پتا ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے جس کو امام حسن اور امام حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تبھی قبر سے آواز آتی ہے کہ میں رشتہ دار نہیں دیکھتی، نہ اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر سے جو آواز آئی تھی وہ بیوی فاطمہ کے لیے نہیں تھی، کیونکہ بیوی فاطمہ تو بخشی بخشائی تھی اور وہ جنت کی عورتوں کی سردار تھی۔ بیوی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھی، یہ آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تھی جو گنہگار ہیں۔ بیوی فاطمہ کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی اپنے دونوں بیٹے کو اپنے سینے سے لگا کر وہاں قبر میں بیٹھے ہوئے بہت دیر تک روتے رہے۔ دونوں پیارے بچے بھی کافی دیر تک روتے رہے، وہ اپنی ماں کو یاد کرتے رہے۔ وہ ہمارے پیارے نبی کا گھرانہ تھا، وہ تو بخشے ہوئے لوگ تھے، جنتی لوگ تھے، جنت کے لوگوں کے سردار تھے۔ نافرمان تو لوگ ہم ہیں جن سے قبر ہزاروں سوال کرے گی کہ کون سے اعمال لے کر آئے ہو۔ تو اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سبھی کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔